बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हों खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो फिर छा गए हैं। आईनी बेंच जो है वो बिल्कुल फारिग हो चुका है। इसके बाद जो तफसील है आइंदा आने वाले दिनों में आपको इस बात का अंदाजा होगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह का इस सिस्टम में रह कर लड़ने का फैसला कितना दुरुस्त था। मंसूर अली शाह ने कहा है कि मैं इस सिस्टम में रह के आईनी तरमीम के बारे में जो भी बयान है और बताऊंगा कि कौन सा आइन का केस कब लड़ा जाएगा, इसको कौन सुनेगा और इसके बारे में जो डिटेल है वो उन्होंने ऐसा जबरदस्त खड़ा किया कि जो इसकी आवाज़ है वो इस्लामाबाद हो गया, दूर दूर इलाकों में सुनी गई। और अगर आइंदा भी वो ऐसे खड़ा करते रहे तो ये हुकूमत है, ये जो बुखलाहट का शिकार है वो बहुत जल्द फारिग हो जाएगी और अपने कैफे किरदार तक पहुंच जाएगी। उन्होंने कहा, मंसूर अली शाह ने कहा कि वो आईनी बेंच, जिस आईनी बेंच में हुकूमत ने अपने पूरे निज़ाम में अपने पसंदीदा जजेस को शामिल किया गया है, जस्टिस मंसूर अली शाह ने उस आइन को उड़ा कर रख दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मंसूर अली शाह, उनके साथ 3 जजेस और भी शामिल हैं जिनके बारे में मैं बताऊंगी आपको। उन सब ने मिलकर जो जितना भी ये है काम आईनी बेंच का किया गया उसका जो सारा दरोमदार था वो उस आईनी बेंच पे था जो कि उन्होंने उड़ा के रख दिया है, ख़त्म कर दिया है। उनके साथ जो 3 जजेस शामिल हैं जो ये कर रहे हैं उनमें आयशा ए मलिक, अकील अब्बासी, जस्टिस मंसूर अली शाह, पाकिस्तान के 3 जजेस ने कोर्ट रूम नंबर ए इस आईनी बेंच के खिलाफ एक बहुत बड़ा फैसला सुना दिया गया है। यानी कि इनके इस फैसले से जो गवर्नमेंट की गेम है वो गेम चेंजर जो है वो बिल्कुल चेंज हो गया है। यानी कि हुकूमत ने जस्टिस जाहिया अफरीदी को बिठाया अपने जिस मकासद के लिए, सीनियर जज को छोड़कर, मंसूर अली शाह साहब को छोड़कर याहिया अफरीदी को बिठाया, जूनियर जज को बिठाया अपनी गेम खेलने के लिए। लेकिन जो याहिया अफरीदी साहब हैं उन्होंने तो अपने हाथ पाँव, मैंने अपने कल वाले ब्लॉग में भी आपको बताया था कि उन्होंने अपने हाथ पाँव काट कर जस्टिस अमीनुद्दीन खान के हवाले कर दिया। उन्होंने कहा कि जो करेगा ये करेगा। अगर याहिया अफरीदी साहब उस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह का साथ देते आईनी बेंच के हवाले से तो आज जो है वो बिल्कुल हालात बिल्कुल और होते। जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो एक अच्छे इंसान है, उन्होंने बहुत से फैसले किए हैं, उनके फैसले के रूप पे आज भी जो है जजेस उनकी इज्जत करते हैं। जबकि याहिया अफरीदी साहब ने शुरू के दिन में जो फैसले किए, उन्होंने कहा कि शायद मैं जो शुरू के फैसले करूंगा तो लोग मेरा साथ देंगे। उन्होंने कहा कि जो लोग अच्छे हैं मैं उनके साथ हूँ, लेकिन बाद में उन्होंने अपनी जो बात है उसी को पलट दिया और जस्टिस मंसूर अली शाह का साथ ना दिया, उनको धोखा दिया। जिस दिन ये आईनी बेंच बना उसी दिन के बाद अभी तक ये बेंच मुश्किल का शिकार है, क्योंकि इस बेंच में ये नहीं बताया गया कि जो कौन सा केस कौन सा बेंच सुनेगा। आईनी बेंच कौन बनेगा, उसमें जो लोग हैं वो तो शामिल किए गए, लेकिन केस नहीं बताया गया कि कौन सा जो केस है वो आईनी बेंच सुनेगा, आईनी जज सुनेगा, और जो कौन से केस है वो रेगुलर जजेस सुनेंगे ना। 2 माह हो गए, उन्होंने कहा मंसूर शाह ने कि अगर 2 माह तक ये जो आईनी बेंच है ये काम नहीं करेगा तो क्या जो जजेस हैं वो हाथों पे हाथ धर के बैठे रहेंगे, क्या वो कोई काम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने 7 जजेस को शामिल किया। उन्होंने कहा कि हम आपके 7 लोगों का जो बेंच है वो बनाते हैं, आप लोगों ने काम करना है। हुकूमत ने वो जो पॉलिसी थी कौमी असम्बली में, सेनेट में पास करवा दी, जो लोगों ने उनको बना के दी कि ये जज बैठेंगे तो ये फैसला आपके हक में होगा। उन्होंने वो तो बेंच तो बना दिया, लेकिन ये ना बताया कि उस बेंच पे कौन सा केस सुना जाएगा, कौन से केस की सुनवाई होगी, क्या होगा। ऐसा ही एक केस जब आयशा ए मलिक के पास आया, वो टैक्स के मुतालिक केस था, जब उनके पास आया तो उन्होंने कहा कि ये तो केस जो है ये तो हमारा है ही नहीं, ये जो केस है ये तो जो है वो आईनी रेगुलर जजेस का केस है, ये हमारा केस नहीं है, लिहाजा जो है आप जो केस है इसको आईनी के पास ले जाएं, हम रेगुलर जज हैं, हम आपका ये केस नहीं सुनेंगे। तो उन्होंने इस पे जस्टिस मंसूर अली शाह ने इसको दूर रखने के लिए बहुत कुछ, उस पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, जो भी केस हमारे पास आएगा उस केस को हम खुद सुनेंगे और उस केस पे अगर कोई ये कहता है कि जी नजरसानी का केस है, कर देता है, दरखास्त दे देता है कि जी ये जो फैसला है जस्टिस मंसूर अली शाह ने या
لوگوں نے ٹھیک نہیں کیا تو اس کی سنوائی بھی ہم سنیں گے. یعنی کہ اگر میں جو فیصلہ کرتا ہوں میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ جی کیس کس کا ہے, آئینی بینچ کا ہے یا ریگولر ججز کا ہے. میرے پاس ایک کیس آتا ہے, میں اس کیس کو آگے نہیں کروں گا, میں اس کیس کو سنوں گا, اس کیس کے خلاف جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کروں گا. اگر کوئی بندہ اس پہ نظر ثانی کی درخواست دیتا ہے کہ جی میرے اس کیس پہ جو فیصلہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہوا, نظر ثانی کی جائے, اس کیس کو دوبارہ دیکھا جائے, تو اس کیس کو دوبارہ میں ہی دیکھوں گا, کسی اور بینچ کے پاس, کسی اور جج کے پاس یہ کیس نہیں جائے گا. اور کہتے ہیں کہ ہمیں کون روک سکتا ہے, انہوں نے کہا کہ ہمیں کون روک سکتا ہے, ہم سپریم کورٹ کے ججز ہیں, اگر کسی کیس کی سماعت سنیں, اس کے اوپر اپنا فیصلہ سنا دیں تو ہمیں کوئی نہیں پوچھ سکتا. سماعت کے درمیان یہ بھی ریمارکس دی ہے کہ اگر ہم فیصلہ سنا دیں, اس کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر ہو, تو نظر ثانی کے کیس بھی ہم سنیں گے, آئینی بینچ نہیں سنے گا. ان کی یہ بات سن کے تو بہت بڑا کھڑاک ہو گیا, اسلام آبادی کا کھڑاک ہو گیا. امین الدین خان صاحب نے کہا, سنا جب یہ, اور فوراً کے طور پہ لوگوں کو بلایا اور کہا کہ یہ جو جج ہیں یہ آئینی کیس سنیں گے, کیونکہ اگر اسی طرح یہ کیس جو ہیں یہ جسٹس منصور علی شاہ کے پاس جاتے رہے, وہ انہی پہ فیصلہ سناتے رہے اور وہ کہیں کہ نظر ثانی کی درخواست بھی ہم سنیں گے, تو جو ہم نے آئینی بینچ بنایا ہے اس آئینی بینچ کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس آئینی بینچ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ یہ جو عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے, ججز کو مینج کرنے کے لیے, ایک طرف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب سپریم کورٹ پاکستان کے چیف جسٹس بنے, دوسری طرف منصور علی شاہ کو بھی اسی بینچ کا اگر حصہ بننا تھا, تو پھر کیوں حکومت کے لیے اتنی پریشانی ہم کریٹ کریں؟ ہمیں تو جسٹس منصور علی شاہ کو اس معاملے سے ہٹا دینا تھا نا. اگر وہی بینچ میں شامل ہو گئے, وہی فیصلے سنانے لگ پڑے, وہی کیس جتنے لگ پڑے, تو پھر یہ آئینی بینچ کا فائدہ کیا؟ آئینی بینچ تو پھر اپنی موت آپ مر گیا نا, کیونکہ منصور علی شاہ صاحب تو میدان میں کود پڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں میدان میں کود پڑا ہوں, اور میں جب تک میں جج ہوں میں اپنے ہر کیس کو سنوں گا, اس کے بارے میں ریمارکس دوں گا, جس پہ حکومت جو ہے بخلاہٹ کا شکار ہوگی. امین الدین صاحب نے جو لوگ بلائے اور کہا کہ اس جو کام, کیونکہ گورنمنٹ تو بنا کے درخواست منظور کروا دی, اب ججز کا کام تھا کہ وہ بیٹھتے, وہ دیکھتے کہ کون کون سا جج کس کس جگہ پہ کام کرے گا. اس پہ بھی کوئی کام نہ ہوا. اس پہ پھر امین الدین صاحب نے کہا کہ سب لوگوں کو بٹھایا جائے, انہیں بتایا جائے کہ یہ کام کیسے کرنا ہے, کہاں کرنا ہے اور کب کرنا ہے, اور کون سے کیس کون سا بندہ سنے گا اور کب تک سنے گا, اور اس کی جو ہے اس میں ذیل التواء مقدمات بھی آ جاتے ہیں جو کہ بہت زیادہ پڑے ہیں, 600 کچھ کے قریب, کل میں نے آپ کو تعداد بتائی تھی. اس میں وہ کیس بھی آ جاتے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ عائشہ ملک بھی ہیں اور عقیل عباسی صاحب بھی ہیں. انہوں نے کہا ہے اگر حکومت جو ہے کا بنایا ہوا بینچ, جس میں سے منصور علی شاہ کو نکالا گیا اور ایک طرف کر دیا گیا, اگر یہ جو بینچ ہے یہ بینچ کام نہیں کرتا, یہ 2 مہینے تک کام نہیں کرتا, تو باقی ججز تو فارغ نہیں نہ بیٹھیں گے, ججز کو تو کوئی نہ کوئی کام کرنا ہے نا. لہٰذا جتنا بھی کام ہو رہا ہے, جسٹس منصور علی شاہ صاحب پھر چھا گئے ہیں, انہوں نے کوشش کی ہے کہ اپنے جو کھڑاک ہے وہ سب کو سنایا جائے.